है गाइस, मैं एक बार फिर से आ गया तुम्हारा भाई शाहरुख शेख और आप सबका वेलकम किया जाता है हमारे यूट्यूब चैनल द रियल रिएक्शन पे। गाइस, तो आज का टाइटल और थंबनेल आपने देख लिया होगा, तो आपको पता होगा कि आज मैं किस टॉपिक पे बात करने वाला हूँ, किस रिलेटेड बात करने वाला हूँ। तो गाइस, आज का कुछ टॉपिक है कि कंप्लीट स्टोरी मक्का शरीफ के ऊपर है, ठीक है, कि उनको कैसे तामीर किया गया, क्या क्या कैसे क्या है, तो ठीक है ना। तो ये वीडियो एक भाई ने मुझे सजेस्ट की थी, तो उसके लिए थैंक यू सो मच भाई कि आपने वीडियो हमें भेजी और बोला कि शाहरुख भाई आप इसके ऊपर रिएक्ट करो और आपको जितनी जानकारी आप दो। तो गाइज, हर बार के जैसे इस वीडियो को भी हम देखते हैं और देखते इस वीडियो के अंदर में हमें क्या कुछ नया सीखने को मिलता है और क्या कुछ नया दिखने को मिलता है। और मैं मेरी पूरी यूट्यूब फैमिली को थैंक यू कहना चाहता हूँ कि पिछली आपने 2 वीडियो में काफ़ी ढेर सारा प्यार दिखाया अपना और बहुत सारा प्यार दिखाया, तो इस वीडियो को वैसे ही सपोर्ट कीजिए आप, ठीक है। तो गाइस, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को देखते और वीडियो को शुरू करते और वीडियो कैसी है, उसमें क्या हमें कुछ नया सीखने को मिलता है। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक की सूरह अल इमरान में इरशाद फरमाता है, और बेशक अल्लाह तबारक व तआला का पहला घर जो लोगों के लिए मुकर्रर किया गया वो मक्का में है, जो सारी दुनिया के लिए बरकत वाला और हिदायत वाला है। मेरे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला ने अपने घर खाना काबा को किस तरह और कब बनाया? क्या ये बात सच है कि अल्लाह तबारक व तआला ने खाना काबा को पैदा किया? और खाना काबा की तामीर सबसे पहले किसने की, यानी खाना काबा को सबसे पहले किसने बनाया? और खाना काबा का हज और तवाफ करने वाले सबसे पहले कौन लोग थे? और अभी जो काबा शरीफ है उसको तामीर यानी बनाए हुए कितने सौ साल हो गए? और खाना काबा को अब तक कितनी बार तामीर किया जा चुका है यानी बनाया जा चुका है? और खाना काबा का रहस्यमय इतिहास क्या है? मेरे दोस्तों, इन सारे सवालों के जवाब हम आपको कुरान और हदीस की रोशनी में बताएंगे, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारी इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। दोस्तों, खाना काबा एक ऐसी मुकद्दस जगह है जिसको देखने के लिए हर मुसलमान तड़पता है और जिसका तवाफ करने के लिए हर मुसलमान का दिल तरसता है। ये चीज़ इन भाई ने सही बोली गाइस के मक्का शरीफ जाने के लिए हर एक मुसलमान हमेशा तैयार रहता है और हर मुसलमान यही चाहता है कि बस मैं काबा शरीफ की एक बार हाज़िरी करूं और काबा शरीफ का तवाफ़ करूं। तो ये बहुत अच्छी बात बोली है भाई ने, और काफ़ी ज़्यादा वीडियो अभी तक मुझे काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगी। अभी 2 मिनट ही हुए और क्या वीडियो को देखते पूरा, फिर उसके बाद देखते उसमें हमें क्या कुछ नया देखने को मिलता है। मेरे दोस्तों, अभी का जो खाना काबा है वो 404 साल पुराना है। खाना काबा को अब तक 10 बार बनाया जा चुका है। मेरे दोस्तों, खाना काबा की सबसे पहली तामीर हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 2000 साल पहले हुई, और खाना काबा को सबसे पहले अल्लाह ताला के हुक्म से फरिश्तों ने बनाया। जिस तरह के तफसीर की किताब कुर्तुबी में लिखा है कि जब अल्लाह तबारक व तआला से फरिश्तों ने कहा कि इंसान तो पैदाइश के बाद जमीन पर झगड़ा फसाद करेगा और बहुत खून खराबा होगा, जिस पर अल्लाह पाक ने फरमाया कि जो कुछ मैं जानता हूं वो तुम नहीं जानते। फरिश्ते ये सोचने लगे कि अल्लाह तबारक व तआला हमसे नाराज हो गया है। उस वक्त फरिश्ते अल्लाह तबारक व तआला को राजी करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला के अर्श के नीचे तवाफ करने लगे और अल्लाह पाक की तस्बीह बयान करने लगे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर रहमत नाजिल फरमाई और अपने अर्श के नीचे खूबसूरत और हुस्न जमाल वाला घर तामीर किया, जो ज़बरजद के 4 खंभों पर बना हुआ था, और ये घर फरिश्तों के बीच बैतुल मामूर के नाम से जाना गया। जिस तरह के अल्लाह तबारक व तआला सूरह तूर में बैतुल मामूर का जिक्र फरमाता है। मेरे दोस्तों, बैतुल मामूर फरिश्तों का काबा है और ये 7वें आसमान में अर्श के सामने काबा शरीफ के बिल्कुल ऊपर है। फरिश्तों के बीच बैतुल मामूर की ऐसी अहमियत है जैसे जमीन पर काबा शरीफ की अहमियत है। यह आसमान वालों का क़िबला है और हर रोज 70,000 फरिश्ते इसका तवाफ करते और नमाज के लिए हाजिरी देते हैं। जो फरिश्ता एक बार बैतुल मामूर में तवाफ कर लेता है या नमाज पढ़ लेता है,
اس کے بعد دوبارہ اس کو کبھی موقع نہیں ملتا، بلکہ ہر روز نئے 70,000 فرشتے بیت المعمور میں حاضری دیتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں۔ بخاری اور مسلم شریف کی حدیث ہے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بھی بیت المعمور دکھایا گیا۔ میرے دوستو، سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کے لیے کعبہ بنایا جس کو بیت المعمور کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ زمین پر بھی اس بیت المعمور کے جیسا میرا گھر بناؤ، تاکہ جس طرح فرشتے بیت المعمور کا طواف کرتے ہیں اسی طرح زمین پر میرے بندے اس گھر کا طواف کریں اور میری عبادت کریں۔ چنانچہ فرشتوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے سب سے پہلے زمین پر بیت اللہ شریف یعنی کعبہ شریف کی تعمیر کی اور اس کا طواف شروع کیا، اور فرشتوں نے ہی سب سے پہلے خانہ کعبہ کا حج کیا۔ میرے دوستو، خانہ کعبہ کی دوسری تعمیر اس وقت ہوئی جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے کے بعد زمین پر اتارا۔ اس طرح جب حضرت آدم علیہ السلام جنت سے زمین پر تشریف لائے تو حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی، یا رب العالمین، میں یہاں نہ تو ملائکہ کی تسبیح و تکبیر سن سکتا ہوں اور نہ ہی کوئی عبادت گاہ دیکھتا ہوں، جیسا کہ آسمان میں بیت المعمور کو دیکھا کرتا تھا جس کے چاروں طرف فرشتے طواف کیا کرتے تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی یہ فریاد سن کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام سے فرمایا کہ جاؤ، جہاں پر ہم نشان بتائیں وہاں کعبہ بنا کر اس کے چاروں طرف طواف بھی کر لو اور اس کی طرف منہ کر کے نماز بھی ادا کرو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو گائیڈ کرنے کے لیے ان کے ساتھ بھیجا۔ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم پر حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ چل پڑے اور انہیں اس جگہ پر لائے جہاں سے زمین بنی تھی، یعنی جس جگہ سے سب سے پہلے زمین کی جھاگ پیدا ہوئی تھی، اور پھر وہی جھاگ پھیل کر پوری زمین بنی۔ اس جگہ پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنے پر کو زمین پر مارا تو ساتوں زمین تک خانہ کعبہ کی بنیاد ڈال دی، جن بنیادوں کو فرشتوں نے 5 پہاڑوں کے پتھروں کی مدد سے بھرا اور ان بنیادوں پر چاروں طرف دیواریں کھڑی کر دی۔ ان 5 پہاڑوں میں کوہ لبنان، کوہ طور، کوہ جود ہیرا وغیرہ بھی شامل تھے۔ اس طرح جب دوسری بار بنایا جا رہا تھا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت اماں حوا رضی اللہ تعالی عنہا بھی شامل تھے۔ حضرت اماں حوا رضی اللہ تعالی عنہا مٹی اٹھا کر لاتی اور حضرت آدم علیہ السلام خانہ کعبہ کو بناتے جاتے۔ جب خانہ کعبہ کی تعمیر کا کام پورا ہو گیا تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو طواف کرنے کا حکم دیا اور ساتھ ہی فرمایا کہ آپ پہلے انسان ہیں اور یہ پہلا گھر ہے۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز ادا کیا کرتے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں لگے رہتے۔ خانہ کعبہ کو تیسری بار کس نے بنایا؟ تو دوستو، آدم علیہ السلام کے بنانے کے بعد وقت کے ساتھ ساتھ خانہ کعبہ کی دیواریں بھی کمزور ہونے لگیں، تو حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے حضرت شیث علیہ السلام نے مٹی اور پتھر سے خانہ کعبہ کو تیسری بار بنایا، جبکہ کچھ مفسرین کا یہ کہنا ہے کہ حضرت شیث علیہ السلام نے صرف خانہ کعبہ کی مرمت کا کام کیا، اس کی تعمیر نہیں کی۔ میرے دوستو، اب بات کرتے ہیں خانہ کعبہ کو چوتھی بار کس نے بنایا؟ تو دوستو، خانہ کعبہ کو چوتھی بار اس وقت بنایا گیا جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر طوفان کا عذاب بھیجا۔ طوفان نوح میں خانہ کعبہ کی عمارت غائب ہو گئی اور کچھ روایت کے مطابق خانہ کعبہ کی عمارت کو اٹھا لیا گیا اور یہ جگہ صرف ایک اونچے اور لال ٹیلے کی طرح رہ گئی تھی۔ اس طوفان کے بعد جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خانہ کعبہ کو بنانے کا حکم دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چوتھی بار خانہ کعبہ کو کس طرح بنایا، اس واقعے کے پیچھے کی کہانی کچھ اس طرح ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی حضرت بی بی ہاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا اور اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو مکہ کی بنجر و ویران زمین اور پہاڑوں کے بیچ چھوڑ دیا
जहां पर कोई इंसानी आबादी का नामो निशान न था और न ही खाना काबा की इमारत थी। खाना काबा की जगह बस एक लाल रंग का टीला था। उस वक्त हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी और बच्चों को छोड़कर अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक मक्का की तरफ पहला सफर किया। इसके बाद जब दूसरी बार हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने खानदान से मिलने के लिए फ़लस्तीन से मक्का आए तो तब हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का वाक़या पेश आया। और तीसरी बार जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम मक्का में तशरीफ़ लाए तो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की शादी हुई और उस वक्त हजरत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का इंतकाल हो चुका था। चौथी बार जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम मक्का में तशरीफ़ लाए तो आपकी मुलाकात आपके बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम से ना हुई। फिर पांचवी बार जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम मक्का में तशरीफ़ लाए तो उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को काबा शरीफ को बनाने का हुक्म दिया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम से फरमाया कि मेरे बेटे, अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे हुक्म दिया है कि मैं इस घर की तामीर करूं, यानी इस घर को बनाऊं। तो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया कि ज़रूर कीजिए, मैं खिदमत के लिए हाजिर हूँ। चुनांचे एक रिवायत के मुताबिक खाना काबा की बुनियादों का निशान हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बताया। उस पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने बनाना शुरू किया। जब खुदाई शुरू हुई तो पुरानी बुनियादें दिखने लगी जिन पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने काबा शरीफ को बनाया था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की बुनियादों के दिख जाने के बाद खाना काबा की तामीर शुरू हुई। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने उस बुढ़ापे में एक कारीगर और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम एक मजदूर की हैसियत से खाना काबा को बनाने लगे। कोहे लबनान, कोहे हिरा, कोहे अबुल कैस, कोहे सफ़ा और कोहे मरवा, इन पांचों पहाड़ों से हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम पत्थर उठाकर लाते और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम काबे में लगाते। फिर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की निशानदेही से जबल अबी कुबैस के कुएं से 2 पत्थर मिले। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उन पत्थरों को उठाकर लाए। उनमें से एक पत्थर हजर अस्वद था और दूसरा पत्थर मकाम इब्राहिम के नाम से मशहूर हुआ। मेरे दोस्तों, मकाम इब्राहिम वो मशहूर पत्थर है जिस पर खड़े होकर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने काबा की दीवारें बनाई। जैसे जैसे खाना काबा की दीवारें ऊंची होती जाती वैसे वैसे वो पत्थर भी हवा में ऊंचा होता जाता। मेरे दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हजर अस्वद जब जन्नत से उतारा गया तो दूध से भी ज्यादा सफेद था, फिर इंसानों के गुनाह ने उसे काला कर दिया। एक और रिवायत के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हजर अस्वद और मकाम इब्राहिम जन्नत के पत्थरों में से 2 पत्थर हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने इनके नूर की रोशनी को बुझा दिया। अगर अल्लाह तबारक व तआला उनके नूर की रोशनी को ना बुझाता तो ये पूरब से पश्चिम तक सबको रोशन कर देते। खाना काबा को 5वीं बार कौम अमालका और 6ठी बार कबीलाए जुरहम ने बनाया। कबीलाए जुरहम में से जिस शख्स ने ये काम किया उसका नाम हर्ष बिन मदादे असगर था। खाना काबा को 7वीं बार बनाने वाले नबी करीम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पाक खानदान में से एक बुजुर्ग हैं जिनका नाम हजरत कुसा बिन किलाफ था। उन्होंने खाना काबा को नए सिरे से बनाना शुरू किया और एक बेमिसाल पुख्ता इमारत बनवाई। दोस्तों, खाना काबा को 8वीं बार बनाने की ज़रूरत उस वक्त पड़ी जब कबीलाए कुरैश की सरदारी के ज़माने में एक ज़बरदस्त सैलाब आया जिससे खाना काबा की दीवारें बहुत कमज़ोर हो गईं। तो एक मशवरे के बाद यह फैसला लिया गया और खाना काबा को कबीलाए कुरैश ने फिर से बनवाया, जिस तामीर में नबी पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस ने भी शिरकत फरमाई। लेकिन उस वक्त रकम कम होने की वजह से कुरैश की तामीर में हतीम काबा को शामिल नहीं किया गया था। खाना काबा को 9वीं बार उस वक्त बनाया गया जब यजीदी फौज की पत्थरबाजी की वजह से खाना काबा की दीवारें कमज़ोर हो गई। तो हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर ने हतीम काबा, जो कि कुरैश की तामीर में शामिल नहीं किया गया था, उसको भी शामिल करके बुनियाद इब्राहिमी पर खाना काबा को नए सिरे से बनाया गया। खाना काबा की 10वीं तामीर अब्दुल मलिक बिन मरवान के नाइब हज्जाज बिन यूसुफ, जो कि एक जालिम हुक्मरान था, उसने 74 हिजरी में
پھر سے خانہ کعبہ کو قریش والی تعمیر کے مطابق بنوایا۔ اس کے دور کے بعد جب خلیفہ ہارون حکومت پر بیٹھا تو اس نے خانہ کعبہ کو گرانے کا فیصلہ کیا اور حضرت عبداللہ بن زبیر کی تعمیر کے مطابق خانہ کعبہ کو تعمیر کرنا چاہا، لیکن امام ابو یوسف نے یہ کہہ کر اسے روک دیا کہ اگر یہی طریقہ کار رہا تو ہر آنے والے حکمران مشہور ہونے کے لیے خانہ کعبہ کو گرا کر نئی تعمیر کروایا کرے گا، اور اس طرح لوگوں کے دلوں میں اس گھر کی عظمت کم ہوتی جائے گی۔ پھر 1040 ہجری میں سلطنت عثمانیہ کے سلطان مراد بن احمد خان شاہ قسطنطنیہ نے حجر اسود والی جگہ کے علاوہ ساری عمارت کی بنیاد کو بنیاد حجاج کے جیسا تعمیر کروایا۔ اس تعمیر کا کام 6 مہینے کے اندر مکمل ہوا۔ اس نے خانہ کعبہ کے اندر سنگ مرمر کا پتھر لگوایا اور بہت ہی خوبصورت چھت بنوائی، اور باہر کی دیواریں سنگ مرمر سے چونا میں چنی گئی، اور بہت ہی قیمتی اور ریشمی کالے رنگ کا پردہ خانہ کعبہ پر ڈالا گیا، جس پر کلمہ طیبہ لکھا ہوا تھا اور سنہری لفظوں میں سلطان کا نام بھی لکھا ہوا تھا۔ اس طرح سلطنت عثمانیہ کی تعمیر کے بعد شاہ فہد بن عبدالعزیز نے سن 1417 میں کعبہ شریف کو نئے سرے سے بنانے کا کام شروع کیا، اور ابھی جو خانہ کعبہ ہے وہ کم و بیش 404 سال پرانی ہے، کیونکہ یہ عمارت 1040 ہجری میں بنی اور اب 1443 ہجری ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بیت اللہ شریف کی بار بار زیارت نصیب فرمائے اور حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے۔ سو گائز، تو ویڈیو کافی زیادہ انٹرسٹنگ تھی، اور مجھے ایک بار بھی وہ نہیں ہوا کہ میں اس ویڈیو کو اسکپ کروں یا میں اس ویڈیو کو روکوں کچھ بولوں، اتنی انفارمیشن ان بھائی نے دی ہے۔ بٹ اس میں ایک چیز کہنا چاہتا ہوں گائز، کیونکہ دیکھو کئی بار ایسے ہو جاتا ہے کہ بولنے میں ڈفرینس آ جاتا ہے، تو اگر اس کے اندر تھوڑا بہت بھی کچھ ایسے میں میری طرف سے بتا رہا ہوں کہ اس میں آپ کو تھوڑا بہت بھی ایسا کچھ غلط انفارمیشن اگر لگی ہو تو پلیز مجھے اور اس بھائی کو معاف کر دینا۔ اور باقی اوورآل ویڈیو کافی زیادہ اچھی تھی، اور جو بتا گیا کہ کعبہ کی کتنی بار تعمیر کی گئی، کتنی بار کیا کیا گیا، ٹھیک ہے، یہ مجھے کافی انٹرسٹنگ لگا، کیوں گائز مجھے خود کو بھی سیریسلی یہ سب چیزیں پتہ نہیں تھی، ٹھیک ہے، مجھے یہی پتہ تھا کہ کعبہ کافی ٹائم سے ایسے ہی ہے، ٹھیک ہے، ہاں ان میں تھوڑا وقت رہتے ہی امپرومنٹ ہوا ہے، ٹھیک ہے، خالی یہ سب چیزیں پتہ تھی، بٹ یہ پتہ نہیں تھا کہ ان کو مینس ایسے ہوا تھا، بارش ہوئی تھی، بارش کے اندر زلزلوں کے اندر مینس سے ان کی دیواریں کمزور ہو گئی تھی، وہ ہو گئی تھی، تو وہ مجھے کافی انٹرسٹنگ لگا۔ اور آپ کو بھی کیسا لگا پلیز کمنٹ کر کے ضرور بتانا۔ اور میں میرے جتنے بھی یوٹیوب فیملی ہوں سب سے میں کہنا چاہتا ہوں، اگر آپ کے پاس کوئی ایسی ویڈیو ہے جس کے اوپر میں ریئیکٹ کروں تو پلیز آپ مجھے لنک کہنا، کمنٹ باکس میں ضرور بھیجنا، تو میں اس ویڈیو کے اوپر ضرور ریئیکٹ کروں گا، اور اس کے ریلیٹڈ میرے پاس جو بھی جانکاری رہے گی میں دینے کی کوشش کروں گا۔ بٹ اس ویڈیو کے اندر میں کیا جانکاری دوں، ان بھائی نے جو جانکاری دی مجھ سے بھی کہیں زیادہ مجھے ان سب چیزوں کے بارے میں اتنا پتہ نہیں تھا، مگر ان بھائی نے جو اپنے سائڈ سے جو بتایا ہے وہ کافی انٹرسٹنگ تھا، اور سمجھانے کا طریقہ بھی کافی زیادہ انٹرسٹنگ تھا۔ تو گائز آج کے لیے اتنا ہی، اور میں یہ بس دعا کرتا ہوں کہ ایسی سب ویڈیوز ایسے ہی بنتی رہے، اور لوگوں کے پاس ایسی انفارمیشن کلیکٹ ہو، اور لوگوں کو ہر بار پتہ چلے کہ ہاں بھائی کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا ہے، تو یہ کافی انٹرسٹنگ تھا۔ سو گائز، تو ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، جب تک کے لیے بائے، لو یو، اور پلیز، اور جو چینل پہ نئے پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا، تو ہر بار آپ کو ایسی انفارمیشن ویڈیو ضرور ملتی رہے گی۔ تو ملتے ہیں گائز کسی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، جب تک کے لیے بائے، لو یو۔